अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नावल ज़िंदगी मुस्कुरा दो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। ज़िंदगी मुस्कुरा दो एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसे बचपन में ज़्यादती का निशाना बनाया गया। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 27 है। मैं हवा की बेटी हूँ कोई खिलौना नहीं, मैं हवा की बेटी हूँ कोई खिलौना नहीं, तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया, तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया। मिसेस जोया लाही, आपने खुद पर होने वाले जुल्म को अपनी इतनी देर क्यों छुपाए रखा। हैरत से गूंग सहाफ़ियों में से एक सहाफ़ी की आवाज़ उभरी और फिर सवालों की बुछाड़ हो गई। हम ऐसी फलाही रियासत में रहते हैं जहाँ औरत और बच्चे गैर महफूज हैं, जहाँ बूढ़े सड़कों पर भीख मांगते हैं और बेरोज़गार नौजवान सड़कों पर मारे मारे फिरते हैं, जहाँ सज़ा गुनाहगार की बजाय बेगुनाह को मिलती है, जुल्म करने वाले खुलेआम दंदनाते फिरते हैं। इस फलाही रियासत में अपना हक हासिल करने के लिए भी आपके पास ताकत और पैसे का होना बहुत ज़रूरी है। जवाब जोया लाही की बजाय फरहान अलाही की तरफ से आया। सर, आपको नहीं लगता कि किसी के गुनाह को छुपाकर आपने किसी के गुनाह में बराबर का साथ दिया है। सहाफ़ी खतून के सवाल पर फरहान अलाही ने नफ़ी में सर हिलाया। मैंने किसी के गुनाह को नहीं छुपाया, बल्कि दो मासूम ज़िंदगियों को बचाने की कोशिश की। अब जबकि जोया अपने पाँव पर खड़ी होकर माशरे की मुफीद शहरी बन चुकी है, तो इस सच का दुनिया के सामने आना ज़रूरी था ताकि माशरे को इस नासूर से निजात मिल सके। इसके लिए पूरी रियासत को मिलकर काम करना होगा। जुल्म की स्याह रात को मिटाकर शहर की रोशनियों में बदलने के लिए हमें खुलूस के साथ अपनी अपनी जान लड़ानी होगी। माशरा किसी नए लोगों से नहीं, हम और आप से मिलकर बनता है। इस फरसूदा निज़ाम को भी हम और आप ही ठीक कर सकते हैं। लोगों की मुस्बत सोच से ही माशरा बदल सकता है, और मुस्बत सोच के लिए तालीमी निज़ाम को बेहतर बनाकर तालीम को आम करना होगा। गुनहगार को सख्त से सख्त सज़ा देकर इस पर यह बावर कराना होगा कि गुनाह करना इसका हक नहीं है। माशरती बुराइयाँ माशरे को यूँ खोखला करती हैं जिस तरह कोई मूज़ी मर्ज़ इंसानी जिस्म को खोखला कर देता है। इन माशरती बुराइयों को जड़ से उखाड़ फेंकना हम सब का कौमी और फलाही फरीज़ा है। जोया लाही को पहली बार ऐसा लगा जैसे इसने खुली हवा में सांस ली हो। नज़रें उठाकर फलक की तरफ देखा जहाँ सितारे जगमगा रहे थे। 14वीं का चाँद अपने मुकम्मलपन पर मस्त झूम रहा था। इस फरिश्ता सिफ्त इंसान को खैराज तहसीन पेश करने के लिए उफ़ की बुलंदियों से सितारा टूटा और ज़मीन की तरफ महू परवाज़ था। टूटे सितारे को देखकर जोया लाही के हाथ बेख्तियार दुआ के लिए उठे। दिल ने बेख्तियार हाशिम बलोच के साथ की ख्वाहिश की। वजूद दिल की ख्वाहिश पर कांप उठा। नहीं, जो मिल नहीं सकता इसकी ख्वाहिश क्यों। मैं इस शख्स के काबिल नहीं हूँ। मगर दिल दलीलों को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। वो तो सिर्फ अपनी आरज़ू की तकमील चाहता था। मोहब्बत अपने अधूरेपन पर कुर्ला उठी। वो कॉन्फ्रेंस अधूरी छोड़कर अंदर की तरफ बढ़ गई। सहाफ़ी अपनी अपनी कुर्सियाँ छोड़कर इसकी तरफ बढ़े, मगर वो उनके सवालों को नज़रअंदाज करती अंदर की तरफ बढ़ी। खबर जंगल में आग की तरह फैली। मीडिया के सारे न्यूज़ चैनल्स एक ही हेडलाइन चल रही थी। न्यूज़ कास्टर्स की सनसनी फैलाती आवाज़ें खबर को और सनसनीखेज़ बना रही थी। मुल्की गैर मुल्की चैनल्स जोया लाही की तस्वीरों से भरे पड़े थे। हिम्मत की इस तस्वीर को हर चैनल सराह रहा था, खराज तहसीन पेश कर रहा था, और साथ ही साथ मुजरम को कड़ी से कड़ी सज़ा देने की बात का मुतालबा कर रहा था। वो अपने कमरे से निकली और सैम के कमरे में आ गई। सैम बेड पर लेटे छत को घूर रहा था। इसके बालों में चलती इसकी उंगलियां इसकी जहनी तोड़ फोड़ की खमाजी कर रही थी। उठो सैम, सामान पैक करो। और इसकी आवाज़ पर सैम ने इस बात में सर हिलाया और उठ खड़ा हुआ। वो दोनों अपने अपने बैग उठाकर लाउंज में आए। मॉम और फरहान अलाही यूं नज़रें झुकाए बैठे थे जैसे एक दूसरे से नज़रें चुरा रहे हों। इनको बैग के साथ देखकर मॉम को किसी और अनहोनी का
احساس ہوا۔ زوئی یہ بیگ کہاں جا رہے ہو تم دونوں؟ موم بکھلا سی گئی۔ موم آپ دونوں کے ہم پر بے حد احسان ہیں، ان کا بدلہ چکانا میرے لیے مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ آپ پر اور کتنا بوجھ بنوں؟ زوئی تم نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ تم مجھ پر بوجھ ہو؟ بھلا بیٹیاں بھی کبھی بوجھ ہوتی ہیں، اور تم جیسی بیٹی تو قدرت کا انعام ہوتی ہے۔ موم بیٹی کو بھی تو اپنا گھر ایک دن چھوڑنا ہی ہوتا ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے موم کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ اور تم سیم کو بھی لے کر جا رہی ہو؟ فاریق کا غصہ مجھ پر کیوں اتار رہی ہو؟ تم جانتی ہو تم دونوں کے بغیر میرے لیے جینا ناممکن ہے۔ موم نے اسے روکنے کا آخری حربہ آزمایا۔ موم میں آپ سے ملنے آتی رہوں گی، اور سر سے میں نے ناراض کیوں ہونا؟ یہ تو زندگی دینے والے مسیحا ہیں، سب کچھ انہی کا دیا ہوا ہے۔ سکینہ بخش کو زویا الہی انہوں نے بنایا ہے۔ وہ سانس جو خوف کی قید میں تھی، آج انہی کی وجہ سے آزادی سے روشناس ہوئی۔ یہ سوچنا بھی میرے لیے گناہ ہے کہ جن ہاتھوں نے میرے سر کو اپنی عزت کی چادر سے ڈھانپا، وہ ہاتھ میرے سر سے چادر کھینچ لیں گے۔ میں جانتی ہوں یہ ہاتھ میرا بوجھ اٹھاتے اٹھاتے تھکے نہیں ہیں۔ اس سب کے پیچھے بھی کچھ ایسا ہے موم جس کی خبر ہمیں نہیں ہے، مگر یہ جانتے ہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب میری ٹانگوں میں اتنی جان ہے کہ میں بغیر بیساکھیوں کے بھی چل سکتی ہوں، اور یہ کب تک دوسروں کے لیے جیتے رہیں گے؟ اپنی زندگی پر، اپنی خواہشوں پر یہ پورا حق رکھتے ہیں۔ کب تک ہم انہیں اپنی غرض کے لیے استعمال کرتے رہیں گے؟ سیم اور فرحان الہی سر جھکائے خاموش کھڑے تھے۔ ڈیڈ، دوریوں اور فاصلوں میں اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ کسی رشتے کو ختم کر سکے۔ میں جہاں بھی رہوں آپ کا ہی بیٹا ہوں۔ خلوص اور محبت سے بنائے ہوئے رشتے سے زیادہ اور کوئی رشتہ مضبوط نہیں ہوتا۔ آپ سے زیادہ مجھے کوئی اور نہیں سمجھتا، اس لیے آپ مجھ سے نہیں پوچھیں گے کہ میں آپ کو چھوڑ کر زوئی کے ساتھ کیوں جا رہا ہوں۔ دھیما سا بولتے ہوئے سیم کو فرحان الہی نے بے اختیار اپنے گلے سے لگا لیا۔ سیم، میں تم پر جتنا بھی فخر کروں کم ہے۔ تم اور زوئی جہاں بھی رہو خوش رہو۔ دو آنسو فرحان الہی کی آنکھوں سے نکل کر سیم کے بالوں میں جذب ہو گئے۔ سیم، اپنا بہت خیال رکھنا۔ سیم کو خود سے الگ کرتے ہوئے فرحان الہی نے مسکراتے ہوئے اس کے گال کو تھپتھپایا۔ زوئی، آج میری دوسری بیٹی اپنی مرضی سے اپنے لیے کوئی فیصلہ کر چکی ہے، مگر مجھے اپنی بیٹیوں کو خود مختار بنانے پر مجھے کوئی پچھتاوا نہیں ہے۔ جاؤ زوئی، خدا ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے۔ موم نے اسے گلے سے لگا لیا۔ زوئی، اپنے لیے جو بھی فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کر کرنا۔ موم کی انگلیاں اب اس کے بالوں کو سلجھا رہی تھی۔ لائیں سر طلاق کے کاغذات۔ زوئی نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ فرحان الہی نے کاغذات اس کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ اس منظر کو دیکھنے کا حوصلہ شاید کسی میں بھی نہیں تھا۔ وہاں کھڑے چاروں نفوس اپنی اپنی آنکھیں بند کر چکے تھے۔ نمکین پانی بے اختیار کناروں کو توڑ کر گالوں پر پھیل رہا تھا۔ زوئی، اس گھر کے دروازے ہمیشہ تم پر کھلے رہیں گے۔ اس گھر پر تم پورا حق رکھتی ہو۔ میں نے اپنے حصے کا آدھا گھر اپنے بیٹے سیم کے نام کر دیا ہے۔ سیم کی ماں ہونے کے ناطے تم اس گھر پر پورا اختیار رکھتی ہو۔ جب تک سیم 18 سال کا نہ ہو جائے اس کا خرچ میرے ذمہ ہے۔ اس کے سارے اخراجات میں اٹھاؤں گا۔ یہ تمہاری ذمہ داری نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔